बुलेटिन में सबसे पहले जिक्र पीडीएम के तीसरे पावर शो का। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि कुछ लोग चाहते हैं कि पीडीएम टूट जाए, मगर पीडीएम बहाली जमहूरियत की तहरीक से पीछे नहीं हटेगी। मुल्क की सारी जमहूरी जमातें न सिर्फ एक स्टेज पर हैं बल्कि एक पेज पर हैं। बाकी सबको भी अब इस पेज पर आना पड़ेगा, वरना सबको घर जाना पड़ेगा। कोयटा के जलसे से वर्चुअल खिताब में बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि इमरान खान ने मुल्क की मईशत को तबाह किया है। ये तबाही है, तब्दीली नहीं। ये मारते भी हैं और रोने भी नहीं देते। इमरान खान सिंध पुलिस को अपनी टाइगर फोर्स बनाने की कोशिश कर रहे थे। सिंध पुलिस को सैल्यूट करते हैं जो टाइगर फोर्स नहीं बनी। कोयटा में पीडीएम के जलसे से खिताब के दौरान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज ने कहा कि इमरान खान और उनके सिलेक्टर्स को तारीखी नाकामी पर इस्तीफा देना चाहिए। अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को हुकूमत करने दो, जाली हुकूमत मत बनाओ। अब अवाम की हाकमियत का सूरज तुलू होने को है, कठपुतलियों का खेल अब खत्म होने को है। मरियम नवाज ने कहा कि जितनी मोहब्बत पंजाब के अवाम से है, उससे ज्यादा बलूचिस्तान के अवाम से है। आज एक लड़की ने उन्हें बताया कि उसके 3 भाई लापता हैं तो उनकी आंख में आंसू आ गए। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा है कि ऑपोजिशन जमातों ने वोट को इज्जत दो के नाम पर आज क्वेटा में तमाशा लगाया। कौमी इदारों को मुतनाज़ बनाकर पाकिस्तान को कमजोर करने की घिनौनी साजिश हो रही है। इदारों के खिलाफ हर साजिश का डट कर मुकाबला करेंगे। एक बयान में सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि पाक फौज पर कौम को नाज है, इंतशार फैलाने वाले इदारों को मुतनाज़ बनाने से बाज रहें। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने जनूबी पंजाब को शनाख्त दी। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने जनूबी पंजाब के अवाम के हुकूक पर डाका डाला। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट बनाया, अब सूबा भी बनाएंगे। उस्मान बुज़दार ने मजीद कहा कि वो वज़ीर आला बलूचिस्तान के बारे में बयान की सख्त मजम्मत करते हैं। जाम कमाल काबिल एहतराम वज़ीर आला हैं, ऐसा बयान देने वालों को शर्म आनी चाहिए। उस्मान बुज़दार ने कहा कि पीडीएम के नाम निहाद लीडर्स ने सूबाई हम आहंगी और भाईचारे को सबूताज किया है। कोयटा में जलसे से खिताब करते हुए पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि ताकतवर लोग हमारी मोहब्बत और वफादारी का मजाक ना उड़ाएं। हम इदारों के दुश्मन नहीं, इदारों और उनके जिम्मेदारों का एहतराम करते हैं। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि ये हुक्मरान जाली थे, जाली हैं और जाली रहेंगे। इन जाली हुक्मरानों के खिलाफ पीडीएम की तहरीक और भी तेज होगी। अदालत उज़्मा का फैसला वाज़े तौर पर ऐलान कर रहा है कि पाकिस्तान के हमारे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का मौक़िफ़ दुरुस्त है। ये हुक्मरान जाली हैं, जाली थे और इन जाली हुक्मरानों के खिलाफ अब हमारी तहरीक और भी ज़्यादा ज़ोर से आगे बढ़ेगी। कहना चाहता हूँ ताकतवर लोगों से कि हमारी मोहब्बत का मजाक मत उड़ाओ, हमारी वफादारियों का मजाक मत उड़ाओ, कौम को उस हद तक मत ले जाओ कि फिर वापस आना मुश्किल हो जाए। हमने इस मुल्क को एक रखना है, हमने इस मुल्क के अवाम के हुकूक की बात करनी है, हमने छोटे सूबों के हुकूक की बात करनी है और दुनिया में पाकिस्तान की इज्जत व वक़ार को ऊंचा करना है। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज ने कहा है कि सजा याफ्ता मरियम नवाज को सवालात पूछने का कोई हक नहीं। उन्होंने 4 साल से एक सवाल का जवाब नहीं दिया कि लंदन के फ्लैट खरीदने के लिए पैसे कहां से आए और वो पैसे पाकिस्तान से बरतानिया कैसे भेजे। लूटी हुई दौलत बचाने के लिए किसी को जमहूरियत की आड़ नहीं लेने देंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान मुल्क लूटने वालों को किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे। भारत, इसराइल और पीडीएम एक ही तिकोन के 3 रुख हैं। इसी इत्तेहाद के एक लीडर उवैस नूरानी ने जलसे के स्टेज से आज़ाद बलूचिस्तान का नारा लगाया, जिसकी मजम्मत करते हैं। एक ऐसा शख्स जिसकी कोई सियासी या जमाती हैसियत नहीं है, शायद उसका नाम उवैस नूरानी है, उसने आज़ाद बलूचिस्तान का नारा लगाया। न तो वो इस इलाके का है और न उसको इस किस्म की बात करनी चाहिए थी। ये तो हमारे दुश्मन ये बात करते हैं। मरियम बीबी जो बातें कर रही थी, उनमें इखलाकी जवाज़ क्या है इस किस्म की बातें करने का और सवालात पूछने का? ये इस तरह हो नहीं सकता, बिकॉज आपका मुल्क इस वक्त एक ऐसे लीडर के पास है, एक ऐसे लीडर की रहनुमाई में चल रहा है जिसका बुनियादी मकसद सियासत में आने का यही था कि इस मुल्क जिसके क्या इतना पोटेंशियल है,
اس کو ان مفاد پرست، کرپٹ اور نااہل لوگوں سے، لیڈروں سے نجات دلانا تھا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے سیاسی روابط ڈاکٹر شہباز گل نے کہا ہے کہ اویس نورانی اور پی ڈی ایم نے آئین کی سنگین خلاف ورزی کر دی ہے، ریاست کو توڑنے کی بات کی جو کہ سیکشن 124 125 کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ اب وکلا برادری اور بار کونسلز کے آگے آنے کا وقت ہے۔ ڈاکٹر شہباز گل نے مریم نواز کے خطاب پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ آپ کے کریڈٹ پر سوائے جھوٹ کے اور کچھ نہیں، آپ کے پاس بچوں کے نام پر سیاست کی سوا بتانے کا کچھ نہیں۔ شہباز گل نے کہا کہ مزار قائد کی توہین پر پوری قوم سے معافی مانگنی ہوگی، عمران خان ان تمام چوروں کا اکیلا مقابلہ کرے گا۔ دوسری جانب پی ڈی ایم کے رہنما اویس نورانی نے اپنے بیان کی وضاحت دیتے ہوئے کہا ہے کہ بلوچستان کے غاصبوں کے لیے تنزیہ اور سوالیہ جملے کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا۔ بلوچستان سے متعلق تنزیہ اور سوالیہ جملے کو میرے مطالبے کے طور پر پھیلایا جا رہا ہے۔ بلوچستان پاکستان کا لازمی جز ہے، اسے کوئی پاکستان سے الگ نہیں کر سکتا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ فرانس کے صدر میکرون نے تشدد پر آمادہ گروپس کی مذمت کرنے کی بجائے اسلام پر حملہ آور ہو کر اسلاموفوبیا کی حوصلہ افزائی کا راستہ چنا۔ افسوس کا مقام ہے کہ صدر میکرون نے جان بوجھ کر مسلمانوں کو مشتعل کرنے کی کوشش کی اور توہین آمیز خاکوں کی نمائش کی حوصلہ افزائی کی۔ ایک بیان میں وزیر اعظم نے کہا کہ صدر میکرون نے فرانس بھر میں کروڑوں مسلمانوں کے جذبات مجروح کیے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ قائد کی علامت یہ ہے کہ وہ تقسیم کی بجائے لوگوں کو متحد کرے جیسا کہ نیلسن منڈیلا نے کیا۔ صدر میکرون کو دوریاں بڑھانے اور ایک خاص گروہ کو دیوار سے لگانے کی بجائے ان کے زخموں پر مرہم رکھنا اور شدت پسندوں کو جگہ دینے سے انکار کرنا چاہیے۔ دنیا مزید تقسیم کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ جہالت پر مبنی عوامی جذبات مزید نفرت ابھارنے، اسلاموفوبیا میں اضافہ کرنے اور شدت پسندی کو ہوا دینے کی وجہ بنیں گے۔ کوئٹہ میں اپوزیشن کے جلسے میں بھی فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی سخت الفاظ میں مذمت کی گئی۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ پوری امت فرانسیسی صدر کے اس اقدام کی شدید مذمت کرتی ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ فرانس میں لگائے گئے توہین آمیز خاکوں سے تمام مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ فرانس میں فرانس کے صدر کی حکم پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے عام دیواروں پہ چسپاں کیے گئے ہیں۔ امت مسلمہ کے اس سے جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ ہم آپ کے اس کیے ہوئے توہین آمیز رویے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ پوری امت مسلمہ ایسے حکمرانوں کے چہروں پر تھوکنا چاہتی ہے۔ دنیا کے اربوں مسلمان ربیع الاول میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا مہینہ منا رہے تھے، تو فرانس کی ایک بلڈنگ سے انہوں نے جو توہین امیز خاکے لٹکائے، اس سے ہمارا دل، ہمارے جذبات بہت بری طرح مجروح ہوئے ہیں۔ جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے بلند کر دیا، اس کے ذکر پہ انشاءاللہ رہتی دنیا تک کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ ایڈیٹر ان چیف جنگ جیو گروپ میر شکیل الرحمان کی گرفتاری اور عدم رہائی کے خلاف مختلف شہروں میں آج بھی احتجاج کیا گیا۔ ایڈیٹر ان چیف جنگ جیو گروپ میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف لاہور میں ڈیوس روڈ پر احتجاجی کیمپ جاری ہے۔ ایپنک رہنما یاسین مغل، سینئر صحافی ظہیر انجم، اویس قرنی، محمد شفیق، فاروق آوان، رومیو جالب، محمد علی، عزیز شیخ اور افضل عباس سمیت دیگر نے میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کی شدید الفاظ میں مذمت کی اور ان کی رہائی کا مطالبہ کیا۔ پشاور میں جنگ آفس کے باہر احتجاج کیا گیا۔ مظاہرین نے خطاب میں کہا کہ میر شکیل الرحمان کی گرفتاری آزادی صحافت پر قدغن ہے۔ کوئٹہ میں سینئر صحافیوں اور میڈیا ورکرز نے مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے ایڈیٹر ان چیف جنگ اور جیو میر شکیل الرحمان کی رہائی کے حق میں نعرے لگائے۔ نواب شاہ میں میر شکیل الرحمان کی عدم رہائی کے خلاف سرہاری روڈ پر احتجاج کیا گیا۔ بھاولپور پریس کلب میں ہونے والے احتجاج میں بھاولپور یونین آف جرنلسٹ پریس کلب اور الیکٹرانک میڈیا ایسوسی ایشن کے ممبران نے شرکت کی۔